अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऑनलाइन कुरान सीखें और मैं हूँ फातिमा हुसैन। आज हम आपको जीम, शीन और या का मखरज बताएंगे और आपको बताएंगे कि ये हरूफ कौन से हैं और इन्हें किस तरह आसानी के साथ हम अदा कर सकते हैं। इनका मखरज तो एक ही है लेकिन इन तीनों में थोड़ा सा डिफरेंट आता है, वो हम आपको आज आसानी के साथ समझाने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सदका जारिया की नीयत से ज़्यादा शेयर किया कीजिए ताकि किसी और का भी भला हो सके और बेल के बटन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। जैसा कि आप जानते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि हमने एक मुखारिज सीरीज शुरू की हुई है जिसमें हम आपको हरूफ के तमाम मुखारिज बता रहे हैं। ये हमारा मखरज 6 नंबर का है। ये वाली वीडियो हमारी जीम, शीन और या के बारे में है। तो शुरू करते हैं। हरूफे शजरिया हैं ये ज़ुबान के दरमियान और तालु के दरमियान से अदा होते हैं। इन तीनों का मखरज सेम है लेकिन इनमें जो डिफरेंट है हमने आज वो सीखना है कि इन तीनों में डिफरेंट क्या है। ज़ुबान का जो बीच वाला हिस्सा है उसे कहते हैं वस्ते लिसान और मखरज इसका है वस्ते लिसान, यानी ज़ुबान का जो दरमियान का हिस्सा है वो तालु के ऊपर वाले हिस्से से दरमियान वाले हिस्से से जाके लगेगा तो हमारा जीम, शीन और या अदा होगा। सबसे पहले जीम के बारे में जानते हैं कि जीम हम किस तरह अदा करते हैं। जीम जो हमारा है वो जब हमारी ज़ुबान का दरमियान वाला हिस्सा ऊपर के तालु के दरमियान से लगेगा तो हमारी ज़ुबान ऊपर के दांतों के साथ लग जाएगी तो हमारा जीम अदा होगा अच्छे से। जिस तरह के हम मिसाल लेंगे, यहाँ पर आप देखें, हमज़ा जीम ज़बर अज, हमज़ा जीम ज़ेर इज, हमज़ा जीम पेश उज, आज, इज, उज। आपने देखा कि हमारी ज़ुबान का दरमियान वाला हिस्सा तालु के ऊपर दरमियान वाले हिस्से के साथ लगा और साथ ही ऊपर के दांतों के साथ लगेगा तो हमारा जीम अच्छे से अदा होगा। अब हम एक और मिसाल लेंगे। जिस तरह के यहाँ पर देखिए, मिन जूइन, आपने गौर किया, जू जू। जिस तरह के आप जीम को बार बार दोहराएंगे तो आपको पता चलेगा कि ज़ुबान का दरमियान वाला हिस्सा ऊपर के तालु के दरमियान वाले हिस्से के साथ लगेगा और साथ ही ऊपर के दांतों के साथ लगेगा तो हमारा जीम अच्छे से अदा हो पाएगा। अब हम शीन के बारे में पढ़ते हैं कि शीन किस तरह अदा होगा हमारा। जब हमारी ज़ुबान का दरमियान वाला हिस्सा ऊपर वाले तालु के साथ लगेगा दरमियान के साथ तो थोड़ा सा वहाँ पर गैप रहेगा, थोड़ा सा वक्फा रहेगा, तभी हमारा शीन अदा होगा। क्योंकि जब हम शीन अदा करते हैं तो उसकी आवाज़ हमारे मुंह में फैलती है। अगर हम ज़ुबान के दरमियान वाले हिस्से को ऊपर वाले तालु के दरमियान के साथ जोड़ देंगे, जिस तरह के जीम पढ़ते वक्त जोड़ते हैं, तो हमारा शीन अच्छे से अदा नहीं होगा। आपने प्रैक्टिस करनी है और पढ़ के देखना है शीन, शीन। जब हम शीन बोलते हैं तो ऊपर वाले तालु के साथ बिल्कुल भी हमारी ज़ुबान नहीं लगती, थोड़ा सा उसमें गैप रहता है जहाँ से हवा गुजरती है। हवा गुजरने की वजह से शीन की आवाज़ मुंह में फैलती है। एक मिसाल लेंगे हम, हमज़ा शीन ज़बर अश, हमज़ा शीन ज़ेर इश, हमज़ा शीन पेश उश, अश, इश, उश। तो आपने देखा कि शीन की आवाज़ हमारे मुंह में फैल रही है। अगर हम इसको ज़ुबान के दरमियान को ऊपर वाले तालु के दरमियान के साथ जोड़ देंगे तो फिर ये नहीं होगा, फिर ये जीम की तरह
آواز نکلے گی جو کہ صحیح نہیں ہے، تو اس کے مخرج سیم ہے لیکن اس میں تھوڑا تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے۔ ہم ایک اور مثال لیں گے یہاں پر آپ دیکھیں بأس شدید، شدید، تو آپ نے غور کیا کہ شین پڑھتے وقت ہماری آواز منہ میں پھیلتی ہے۔ بأس شدید۔ ایک اور مثال لیتے ہیں اس کے ساتھ ہی، عذاب شدید، ش ش جب ہماری آواز منہ میں پھیلے گی تبھی اچھے سے ہمارا شین کا مخرج ادا ہوگا۔ اب ہم یا کی طرف چلتے ہیں۔ جب ہم یا کو ادا کریں گے تو یا ہمارا نرمی کے ساتھ ادا ہونے والا حرف ہے۔ یہ بھی زبان کے درمیان اور تالو کے درمیان سے ہی ادا ہوگا۔ جیم جب ہم نے پڑھا تو ہماری زبان کا جو درمیان والا حصہ ہے، جو وسط لسان ہے، لسان ہم کہتے ہیں زبان کو، وسط لسان وسط تالو کے ساتھ چپکے گا تو جیم ادا ہوگا، یعنی زبان کا درمیان والا حصہ اوپر والے تالو کے درمیان والے حصے سے چپکے گا تو جیم ادا ہوگا، اور شین جو ہے اس کا درمیان والا حصہ زبان کا اوپر والے تالو کے درمیان والے حصے کے ساتھ تھوڑا سا وقفے کے ساتھ لگے گا تو ہمارا شین اچھے سے ادا ہوگا، شین کا مخرج اچھے سے ادا ہوگا۔ اور یا جو ہے یہ نرمی کے ساتھ ادا ہونے والا حرف ہے۔ یا جس طرح ہم یا پڑھتے ہیں آسانی کے ساتھ یا ہمارا ادا ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ آپ کے ذہن میں ایک سوال آ رہا ہوگا کہ یا جو ہے وہ تو جوف دہن سے ادا ہونے والا حرف ہے، لیکن جو یا جوف دہن سے ادا ہوتا ہے وہ یا مدہ ہوتا ہے، اور یا مدہ کون سا ہوتا ہے؟ یا مدہ کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ اگر یا ساکن ہو، اس سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر ہو تو یا مدہ کہلائے گا، جس طرح با یا زیر بی، تا یا زیر تی، سا یا زیر سی، جیم یا زیر جی۔ یہ والا جو یا ہے یا مدہ یہ جوف دہن سے ادا ہوگا، اور یہ والا جو ہمارا یا ہے یہ زبان کے درمیان اور تالو کے درمیان سے ادا ہونے والا حرف ہے۔ یہ حروف شجریہ میں آئے گا، اسے ہم کیا کہیں گے؟ حروف شجریہ۔ تو اس کی ہم مثال لیں گے۔ اب ہم یا کی مثال لیں گے۔ یا حروف مدہ میں سے ہو اگر یا مدہ تو وہ جوف دہن سے ادا ہوگا، لیکن یہ والا یا یہ حروف شجریہ میں سے ہے، کیونکہ یا حروف مدہ کے علاوہ یا لین بھی ہے اور بھی کئی طرح سے پڑھا جاتا ہے، تو یہ جو والا ہمارا یا ہے یہ حروف شجریہ میں سے ہے۔ اس کو ہم نے زبان کے درمیان اور اوپر کے تالو کے درمیان سے ادا کرنا ہے۔ یہاں پر آپ نے غور کرنا ہے کہ جب ہماری زبان کا درمیان والا حصہ اوپر والے تالو کے درمیان میں لگے گا اور وہاں پہ شین سے بھی تھوڑا سا اور گیپ، شین سے جب ہمارا زبان کا درمیان والا حصہ اوپر والے تالو کے درمیان میں لگے گا تو جتنا شین میں گیپ آیا تھا پڑھتے وقت اس سے زیادہ گیپ آئے گا تو ہمارا یا اچھے سے ادا ہوگا۔ جس طرح کے ایک مثال لیں گے، بینکم، بئی، آپ نے دیکھا کہ یا بہت آسانی کے ساتھ نرمی کے ساتھ ادا ہونے والا حرف ہے۔ بینکم، بینہم، بینہم۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو جیم، شین اور یا کا مخرج اچھے سے سمجھ میں آئے۔